अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन और सामीन, वेलकम करते हैं आपको यूएई बाखबर चैनल के ऊपर। उम्मीद करता हूँ तमाम नाज़रीन खैर से होंगे। बढ़ते हैं आज की यूएई की ताज़ा तरीन ख़बरों की जानब, लेकिन उससे पहले यूएई की तमाम वीज़ा अपडेट्स और ताज़ा तरीन ख़बरें सबसे पहले अपने मोबाइल के ऊपर देखने के लिए इस वीडियो को लाइक करें, नीचे मौजूद सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें और साथ ही घंटी के निशान के ऊपर क्लिक करके आल के ऊपर क्लिक कर दें। बढ़ते हैं हमारी पहली खबर की जानब। यहूदियों की बड़ी गिनती किस मकसद के लिए अमारात आ रही है, दिलचस्प हक़ाइक़ सामने आ गए। मुत्तहिदा अरब अमारात और इसराइल के दरमियान अमन समझौता तय पाने के बाद खुशगवार ताल्लुकात कायम हो चुके हैं। दोनों ममालिक के दरमियान मुआशी, सकाफ़ती, तिबी और साइंसी शोबों के अलावा बाहिमी परवाज़ों के भी मुआहदे किए गए हैं, जिसके बाद हज़ारों इसराइली चंद हफ्तों के अंदर अमारात पहुँच चुके हैं। लोगों की बड़ी तादाद जानना चाहती है कि आखिर इसराइलियों को एकदम से अमारात में क्या दिलचस्पी पैदा हो गई जो वो धड़ाधड़ अमारात पहुँच रहे हैं। इस हवाले से एक इसराइली अखबार वाई नेट न्यूज़ की जानब से बताया गया है कि मुत्तहिदा अरब अमारात में दीगर खलीजी ममालिक के मुकाबले में खासी आज़ादी है, जिसकी वजह से इसराइली यहाँ का रुख कर रहे हैं। अमाराती हुकूमत की जानब से हालिया दिनों में मर्दों को गैर औरतों के साथ एक ही रिहाइश गाह में रहने की इजाज़त भी दे दी गई है, जिसकी वजह से बहुत से इसराइली अपनी गर्ल फ्रेंड्स के साथ बग़ैर खौफ और झिझक के अमारात में जा सकते हैं और इकट्ठे क़याम भी कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ के मसाज पार्लर्स भी इसराइलियों के लिए खासी कशिश रखते हैं, जहाँ दुनिया के कई ममालिक की ख़वातीन मसाज सर्विस फराहम कर रही हैं। अमारात के खूबसूरत साहिल, सहराई मकामात, शानदार शॉपिंग मॉल्स, बुर्ज खलीफा और दीगर दर्जनों मकामात हमेशा से ही इसराइलियों की कशिश का बायस थे, मगर वीज़े की पाबंदी के बायस वो इन्हें देखने से महरूम थे। अब आकर इनकी ये ख्वाहिश पूरी होने जा रही है। इसके अलावा यहाँ के नाइट क्लब्स, बाज़ार और 7 स्टार 5 स्टार होटल्स की भी अपनी ही शान है। इसराइली अखबार का कहना है कि अमारात आने के लिए जेब में हज़ारों डॉलर्स भी होने चाहिए, क्योंकि यहाँ तफरीही के इतने भरपूर मौके हैं कि थोड़े डॉलर वाला शख्स बाद में तरसा ही रह जाएगा। हाल में ही दुबई के जाने बैनी नामी इसराइली शख्स का कहना है कि यहाँ खासी आज़ादी है। बड़े बड़े होटलों, नाइट क्लब्स, गर्ज के हर जगह मसाज और दीगर तफरीह के हवाले से कोई रोक टोक नहीं, और हत्ता कि इनके मुताबिक वहाँ के लोग हाथों में इश्तिहारात लिए खड़े हैं और इनके खुले आम दावत दे रहे हैं। जिस तरह किसी को पिज़्ज़ा मेन्यू देकर इससे मुख्तलिफ फ्लेवर्स पर इसकी पसंद पूछी जा रही हो। बढ़ते हैं हमारी अगली खबर की जानब। यूएई में पेट्रोल और डीजल की कीमतों के हवाले से अहम ऐलान हो गया। अमाराती हुकूमत ने माह जनवरी 2021 के दौरान पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा न करने की खुशखबरी दे दी। मुत्तहिदा अरब अमारात में कोरोना वबा के बायस अगरचे मुआशी सरगर्मियाँ खासी हद तक बहाल हो चुकी हैं, ताहम अभी तक लाखों अफराद कई माह की मुआशी परेशानी से बाहर नहीं निकल पाए। हज़ारों अफराद बेरोज़गार हैं और कई अफराद की तनख्वाहों में कमी कर दी गई है। लोगों की मुश्किलात को पेश नज़र रखते हुए अमाराती हकाम ने ऐलान किया है कि अगले साल के पहले महीने यानी जनवरी 2021 के दौरान पेट्रोल और डीज़ल की कीमतों में कोई इजाफा नहीं किया जाएगा। जनवरी 2021 के महीने में पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें माह दिसंबर की सतह पर बरकरार रखी जाएंगी। इसी तरह जनवरी के महीने में सुपर 98 पेट्रोल 1.91 दरम फ़ी लीटर भी फ़रोख्त होगा, जबकि स्पेशल 95 पेट्रोल की फ़ी लीटर कीमत 1.80 दरम होगी। डीज़ल की कीमतें भी माह दिसंबर वाली होंगी, यानी डीज़ल 2.06 दरम फ़ी लीटर दस्तियाब होगा। रवां साल अप्रैल में पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में रद्दबदल किया गया था। इसके बाद मुसलसल कई माह जून, जुलाई, अगस्त, दिसंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर में पेट्रोल और डीज़ल की कीमतों में कोई तब्दीली नहीं की गई। बढ़ते हैं हमारी अगली खबर की जानब। दुबई की तारीख का अनोखा ऑनलाइन फ्रॉड करने वाले 3 हैकर्स को सज़ा हो गई। दुबई में कुछ अर्सा कबल एक अनोखी ऑनलाइन वारदात का इंकशाफ हुआ था, जिसमें हैकर ने खुद को एक बिजनेसमैन का कानूनी मामला देखने वाले लॉ फर्म का मुलाजिम ज़ाहिर करके इससे लाखों दरम हथिया लिए थे। कई माह तक बेवकूफ़ बनने वाला बिजनेसमैन को जब पता चला मुल्ज़मान इससे 4.5 लाख दरम निकलवा चुके थे, अदालत ने तीनों मुल्ज़मान को 3 साल की कैद और डिपोर्ट किए जाने की सज़ा सुना दी है। 2 नाइजीरियन और एक कैमरूनी मुल्ज़म पर 4,42,000 दरहम का जुर्माना भी आयद किया गया है। तफसीलात के मुताबिक दुबई में मुकीम इन 9 सरबाजों ने तुर्की के बिजनेसमैन से ईमेल पर रब्ता करके खुद को इसके कानूनी मामलात देखने वाला लॉ फर्म का मुलाजिम ज़ाहिर करके बताया कि इसके बहुत से केसेस निपटा दिए गए हैं, जिनके बदले वो फ़ीस की मद में 2,32,000 दरहम की रकम अकाउंट्स में भिजवा दी। चूँकि मुल्ज़मान हैकिंग की मदद से वकील की ईमेल से मिलते जुलते एड्रेस से रब्ता कर रहे थे,
اس لیے بزنس مین کو شک نہ ہوا، اس نے اپنے ان کے بتائے گئے اکاؤنٹس میں رقم منتقل کر دی۔ ملزمان نے ایک بار پھر اس سے اسکائپ پر رابطہ کر کے خود کو لا فارم کے ملازم ظاہر کر کے مزید کیسز کے حل ہونے کی فیس طلب کی۔ بزنس مین نے ان کی بتائی 60,000 درہم کی فیس بھی اکاؤنٹس میں منتقل کر دی۔ 2019 میں جب بزنس مین دبئی آیا اور بینک سے اپنے اکاؤنٹس کی تفصیلات چیک کروائیں تو اسے پتہ چلا کہ اس کے اکاؤنٹ میں کوئی رقم جمع نہیں ہوئی، جس کے بعد وہ وکیل کے دفتر میں گیا۔ اسے پتہ چلا کہ اس کے لا فارم سے کوئی بھی ایسی ای میل نہیں بھیجی گئی اور نہ ہی ان کے مالی معاملات حل ہوئے تھے، جس کے بعد بزنس مین نے وکیل کے وساطت سے نامعلوم افراد کے خلاف فراڈ کا مقدمہ درج کرا دیا۔ پولیس نے سائبر کرائم ڈپارٹمنٹ کی مدد سے ملزمان کا سراغ لگا کر انہیں گرفتار کر لیا۔ بڑھتے ہیں ہماری اگلی اور ایک افسوسناک خبر کی جانب۔ زمین پھٹی نہ آسمان گرا، یمن میں باپ نے بیٹی کو $400 میں فروخت کر ڈالا۔ یمن میں باپ نے بیٹی کو $400 میں فروخت کر ڈالا۔ تفصیلات کے مطابق سوشل میڈیا پر یمنی فیمنسٹ وائس کی ایک آن لائن پوسٹ وائرل ہو رہی ہے، جس میں والد کی اپنے بیٹی کے ہمراہ تصویر شائع کی گئی ہے، جس نے اپنی بیٹی کو $400 میں فروخت کیا۔ یمنی فیمنسٹ وائس نے حکومت کے نمائندوں سمیت متعدد افراد کے دستخط شدہ دستاویزات کی بھی ایک کاپی بھی شائع کر دی ہے۔ اس دستاویزات میں معاہدے کی وجہ بیان نہیں کی گئی، تاہم اس معاہدے میں ایک بچی کو $350 میں فروخت کرنے کی تصدیق کر دی گئی ہے۔ یمنی وزارت انصاف میں دستاویزات کے محکمے کی طرف سے گزشتہ سال اگست میں جاری کردہ دستاویزات کے مطابق یاسر الناصر سید الصلاحی نامی والد نے اپنی بیٹی کو 200 یمنی ریال میں اپنی بیٹی کو فروخت کرنے پر رضامندی ظاہر کی تھی۔ معاہدے کے مطابق آدھی رقم پیشگی ادا کر دی گئی تھی۔ انسانی حقوق کے کارکنوں کا کہنا ہے کہ بچی کو فروخت کرنے کے کاغذات پر سرکاری اہلکاروں کے بھی دستخط موجود ہیں، جو اس بات کی تصدیق کرتے ہیں کہ یمن میں ابھی بھی انسانی اسمگلنگ جاری ہے اور اس میں کوئی تبدیلی نہیں ہے۔ ان کا مزید کہنا ہے کہ معاہدے پر دستخط کرنے والے تمام افراد بچی کے والد کے برابر کے جرمدار ہیں۔ سوشل میڈیا پر صارفین نے بڑی تعداد میں اس واقعے کی مزاحمت کی اور غلامی قرار دے دیا۔ بڑھتے ہیں ہماری اگلی خبر کی جانب۔ اماراتی ریاست میں ناقابل یقین فراڈ، بھارتی دھوکے باز ملزم نے 47 بار باس کے جعلی دستخط کر کے لاکھوں درہم ہڑپ لیے۔ متحدہ عرب امارات میں اکثر و بیشتر فراڈ کے معاملات پیش آتے رہتے ہیں، تاہم اس بار ایک انوکھی قسم کا فراڈ پیش آیا، جس میں ملزم نے ایک بار نہیں، 2 بار نہیں، 10 بار بھی نہیں، بلکہ پورے 47 بار باس کے جعلی دستخط کر کے 4,71,000 درہم سے زائد رقم ہڑپ کر لی۔ عدالت کی جانب سے اس انتہائی چلاک ملزم کو 6 ماہ قید کے علاوہ 4,71,000 درہم کا جرمانہ بھی عائد کر دیا ہے۔ اس تقاضا کے مطابق بھارتی ریاست گجرات سے تعلق رکھنے والا 2 سال تک اپنے باس کے چیک بک چرا کر اس میں سے وقتاً فوقتاً چیک نکالتا اور پھر ہو بہو باس جیسے دستخط کر کے لاکھوں درہم اڑاتا رہا۔ آخر 2 سال بعد اس کی ساری ہوشیاری دھری کی دھری رہ گئی اور بھانڈا پھوٹ جانے پر باس نے اسے گرفتار کروا دیا۔ دبئی پولیس کی تفتیش کے دوران پتہ چلا کہ ملزم نے 47 بار چیکوں پر باس کے دستخط کر کے مجموعی طور پر 4,71,000 درہم کی رقم اڑائی تھی۔ ملزم پر اندھا بھروسہ کر کے کئی بار دھوکہ کھانے والا 72 سالہ بھارتی باس کشن چند بھاٹیا نے بتایا کہ وہ امارات میں 50 سال سے رہائش پذیر ہیں۔ ملزم ان کے انتظامی عملے میں 8 سال سے کام کر رہا تھا، جس سے فرم کے معاملات کے سلسلے میں چیک بکس تک بھی رسائی حاصل تھی۔ یہ بھارتی ملزم 2 سال کے دوران بڑی ہوشیاری سے چیک نکال کر انہیں دبئی کے ایک بینک میں اپنی ذاتی اکاؤنٹس میں جمع کرواتا رہا، تاہم ایک روز انہیں اپنے اس ملازم کے دراز میں ایک ایسی چیک بک نظر آئی جس میں کوئی چیک نہیں تھا، البتہ ان کے بقیہ حصوں پر بینک کے عملے کی تصدیقی دستخط موجود تھے۔ جب ان چیکوں کی بینک سے پڑتال کرائی گئی تو پتہ چلا کہ ان میں درج ذیل تمام رقم ملزم کے بینک اکاؤنٹ میں ہی جمع ہوتی رہی، جس کے بعد پولیس کو اطلاع دے دی گئی۔ ملزم کو فوری طور پر گرفتار کر دیا گیا۔ عدالت نے 29 سالہ ملزم کے متعدد بار فراڈ کرنے کے الزام میں 6 ماہ کی قید سزا سنا دی اور اس چرائی گئی 4,71,000 درہم کی رقم بھی ادا کرنے کا حکم دے دیا ہے۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی تازہ ترین خبریں۔ مزید تازہ ترین خبریں سب سے پہلے اپنے موبائل کے اوپر دیکھنے کے لیے ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔